बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। ADP क्लास सराइकी लेक्चर नंबर 6। हमने सराइकी ज़ुबान का आगाज़ और इर्तिक़ा पढ़ा है। सराइकी ज़ुबान के मुख्तलिफ़ नाम, ख़ास आवाज़, रस्मुल ख़त, सराइकी लुग़त, तारुफ़ पढ़ना है। आज हमने एंड्रयू ज्यूक्स और ई ओब्राइन, ये जो दो लोग हैं हमारे शामिल हैं निसाब में, इनके बारे में हम पढ़ेंगे। सराइकी लुग़त नवीसी द तारुफ़। सराइकी लुग़त नवीसी है क्या, लुग़त किसको कहते हैं, इसके बारे में हम पढ़ेंगे। पहले लुग़त कनू मुराद वो किताब है जिहदे विच हरूफ़े तहजी दे मुताबिक हर लफ्ज़ दा सही तलफ़ुज़ अते मायनी दर्ज होंदा है। लुग़त कनू मुराद यानी लुग़त से मुराद वो किताब है, यानी वो किताब है, वो किताब है जिहदे विच यानी जिसमें हरूफ़े तहजी के मुताबिक हर लफ्ज़ का सही तलफ़ुज़ और मायनी दर्ज हो। जिस इसी किताब को अंग्रेज़ी विच डिक्शनरी आख्या वेंदे, यानी ऐसी किताब को इंग्लिश में या अंग्रेज़ी में डिक्शनरी आख्या गया है, यानी कहा गया है। अब देखें कि जो हमें आजकल हमें डिक्शनरी का तो हर किसी को पता है, ये उसमें यही होता है कि हरूफ़ तहजी के मुताबिक हर लफ्ज़ के सही सही तलफ़ुज़ और मीनिंग जो दिए हुए होते हैं, हम उसे कहते हैं डिक्शनरी। उर्दू डिक्शनरी होती है, इंग्लिश डिक्शनरी है, इसी तरीके से सराइकी की भी डिक्शनरीज़ हैं। तो डिक्शनरी का क्या है कि सराइकी विच बाज़ लिखारियां इंदा ना अखर गोजी भी रखा है, और लेकिन आम तौर पर इनको सराइकी ते उर्दू विच लुग़त ही आख्या वेंदा है, यानी आम तौर पर इसको सराइकी और उर्दू में लुग़त ही कहा जाता है। अब देखिए कि लुग़त जो है वो बेसिकली डिक्शनरी, इसको उर्दू में और सराइकी में लुग़त कहते हैं। ये इसकी सिंपल सी तारीफ़ है। अब हमने देखना है कि लुग़तें यानी कि डिक्शनरीज़ कौन कौन सी हैं। निसाब ज़रूरी, ये पहली हमारी लुग़त या डिक्शनरी है। यहाँ से पढ़ते हैं कि चुनाचा इस्लामी निसाब को समझण कीते, यानी इस्लामी निसाब को समझने के लिए सराइकी ज़ुबान दी पहली लुग़त निसाब ज़रूरी दे नाम नाल सामने आई है, यानी निसाब ज़रूरी के नाम से सामने आई है। दे नाम नाल मतलब के नाम से सामने आई है, यानी सामने आई है। अब के सराइकी की सबसे पहली डिक्शनरी यानी पहली लुग़त निसाब ज़रूरी है, जो सराइकी ज़ुबान को समझने के लिए ये लिखी गई थी। डॉक्टर माहिर अब्दुल हक दी तहकीक के मुताबिक, यानी डॉक्टर माहिर अब्दुल हक मुहक्किक हैं, माहिर लिसानियात भी हैं, उनकी तहकीक के मुताबिक ये लुग़त 879 हिजरी बा मुताबिक 1474 ईस्वी विच तख्लीक थी। यानी अब ये कब लिखी गई, ये उसका सन बताया हुआ है। ई लुग़त दा लिखारी, यानी इस लुग़त का जो राइटर है, लिखारी मीन राइटर जो है मौलवी खुदा बख्श था, यानी मौलवी खुदा बख्श था, जिंदा आबाई इलाका यानी जिसका आबाई इलाका वस्ती सोकड़ तहसील तौसा शरीफ दसिया गया है, यानी बताया गया है। यानी बताया गया है कि ये जो राइटर था मौलवी खुदा बख्श, ये बस्ती सोकड़ तहसील तौसा शरीफ में रहता था, और इसने ये डिक्शनरी लिखी थी निसाब ज़रूरी। ये पहली डिक्शनरी थी सराइकी की। क्यों लिखी गई थी? सराइकी ज़ुबान को समझने के लिए ये डिक्शनरी लिखी गई थी, और ये सबसे पहली डिक्शनरी है। ठीक है, अब ये है कि अब इस डिक्शनरी के कुछ अल्फाज हैं, इन अल्फाज को देखना है। पदर यानी प्यू मतलब बाप, मदर यानी माई यानी माँ, खवाहर यानी हमशीरा बहन। ये ओल्ड सराइकी है, पुराने ज़माने की सराइकी इस तरह थी, लेकिन अब पदर प्यू को यानी बाप को पदर नहीं कहा जाता, अबू कह दिया जाता है, जो है प्यू भी कह देते हैं। मदर माँ को हम माँ ही कह देते हैं, अम्मा कह देते हैं, मदर तो नहीं कहते। लेकिन ये तब पुराने ज़माने में ये जो इस तरह की थी सराइकी, और ये डिक्शनरी में ये लफ्ज़ इस तरह से थे। ब्रदर भाई को। अब देखिए इंग्लिश से मिलते जुलते अल्फाज हैं। जद मीन दादा, नबीसा नवासा पोतरा, पदर मदर नाना नबीरा डोतरा, डोतरा इन नवासा, जद जद्दा जद दादा और जद्दा मीन दादी, मदर मादर नानी, खवेश सक्का नाश्ता नराई। ये अल्फाज थे उस डिक्शनरी के। आपने 2-3 अल्फाज जो हैं वो नमूने के तौर पर लिख लेने। निसाब ज़रूरी एक एजी दिलचस्प लुग़त है, निसाब ज़रूरी एक एजी मीन ऐसी दिलचस्प लुग़त है जेड़ी यानी जो कि सदियां तक यानी सदियों से सराइकी वसेब के तालीमी कोर्स विच यानी तालीमी कोर्स में बाज़ाब्ता तौर पर पढ़ाई वेंदी रही, यानी पढ़ाई जाती रही।
یعنی سرائکی کے تعلیمی کورس میں یہ باقاعدہ طور پر پڑھائی جاتی تھی۔ بعد ازاں یعنی بعد میں 17ویں صدی یعنی 17ویں صدی عیسوی میں اردو دے رواج پاون نال یعنی اردو کے رواج پانے سے این لغت دا یعنی اس لغت کا استعمال ہولے ہولے یعنی آہستہ آہستہ گھٹ تھیندا گیا یعنی کم ہوتا گیا۔ لیکن سرائکی ادب دی تاریخ سرائکی ادب کی تاریخ میں آج بھی یہ ایک اہم لغت ہے جس نے اس لغت نے نہ صرف سرائکی زبان دا لوہا منوایا ہے یعنی سرائکی زبان کا لوہا منوایا ہے، بلکہ ایندے کنوں متاثر تھی تھے، بلکہ اس سے متاثر ہو کے خالق باری جیاں لغات بھی سامنے آیا ہیں۔ یعنی اب اس ڈکشنری سے متاثر ہو کر ایک اور ڈکشنری خالق باری جیاں خالق باری جیسی ڈکشنری بھی ہمارے سامنے، یعنی پھر اور ڈکشنریاں بھی لکھی جانے لگیں۔ لوگ امپریس ہو گئے کہ یہ ڈکشنری لکھی سب سے پہلے مولوی خدا بخش نے، لوگ امپریس ہوئے اور انہیں بھی لکھنی شروع کی۔ جس طرح یہ ایک اچھی زبردست قسم کی ڈکشنری ہمارے سامنے آئی نصاب ضروری، اس طرح ایک خالق باری بھی ڈکشنری ہمارے سامنے آئی۔ تو یہ اس کا مختصر سا تعارف ہے۔ آپ کو سمجھ آ گئی ہوگی کہ لغت ہوتی کیا ہے، لغت کی تعریف آپ کو سمجھ آ گئی۔ اردو سرائکی میں اس کو ڈکشنری کو لغت ہی کہتے ہیں۔ سرائکی کی سب سے پہلی لغت نصاب ضروری ہے اور یہ سرائکی کو سمجھنے کے لیے لکھی گئی تھی، سرائکی زبان کو سمجھنے کے لیے۔ عمار عبدالحق نے جو تحقیق کی ہے ان کی ریسرچ کے مطابق کہ یہ کب لکھی گئی تھی، 879 ہجری اور 1474 عیسوی میں یہ تخلیق ہوئی تھی، لکھی گئی تھی، اور اس کا لکھاری مولوی خدا بخش جو ہے وہ تھے، اور اس کے کچھ پتر، مدر، مائی، خواہر، ہمشیرہ، یہ اس کے ورڈ ہیں۔ اس ڈکشنری کے کچھ الفاظ تھے جو یہاں بتائے گئے ہیں، اور یہ ہے کہ نصاب ضروری ایک ایسی دلچسپ لغت ہے جو صدیوں سے سرائکی وسیب میں کورس کے طور پر یعنی تعلیمی کورس میں باضابطہ طور پر پڑھائی جاتی رہی۔ یہ ڈکشنری کورس میں شامل تھی سرائکی کے، اور بعد میں 17ویں صدی عیسوی میں جب اردو زبان نے رواج پا لیا، اردو جو ہے وہ مقبول ہو گئی زبان، تو اس کا استعمال یعنی اس نصاب ضروری لغت کا استعمال آہستہ آہستہ کم ہو گیا، اور اردو لغتیں یا اردو زبان جو ہے وہ عام ہو گئی، تو وہ سکولوں اداروں میں پڑھائی جانے لگ گئی۔ پھر یہ جو ہے آہستہ آہستہ اس کا رواج ختم ہو گیا۔ لیکن سرائکی ادب کی تاریخ میں یہ ایک اہم لغت ہے کیونکہ سب سے پہلی بھی ہے، اور سرائکی کے جو ہمارے ادب میں ہے یہ اس کی بڑی اہمیت ہے اس ڈکشنری کی، اور اس ڈکشنری سے متاثر ہو کر ایک اور ڈکشنری خالق باری بھی لکھی گئی، اور بھی بہت ساری اس طرح کی ڈکشنریز جو ہیں وہ لکھی جاتی رہیں۔ ٹھیک ہے، آپ کو سمجھ آ گیا ہوگا لغت کیا ہے اور سب سے پہلی لغت کون سی ہے، اس کے بارے میں آپ نے پڑھا۔ انشاءاللہ ہم نیکسٹ کل جو ہے وہ دوسری ڈکشنری کے بارے میں پڑھیں گے۔ اللہ حافظ۔